बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सच के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी और आज मेरे साथ मौजूद हैं नहीदा राजपूत साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाज़रीन, यकीनन आप ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद ज़बरदस्त करने के लिए हम मौजूद हैं बहुत ही अहम मौजू के साथ, क्योंकि नाज़रीन हमारे जो मौज़ूआत हैं वो यकीनन हमारी ज़िंदगी से रिलेट करते हैं, क्योंकि हर इंसान की ज़िंदगी में बेशुमार प्रॉब्लम्स हैं, तो उन प्रॉब्लम के सलूशन की जानिब बढ़ना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आज कौन सा मौजू होगा ये हमें बताएंगी नहीदा जी। नहीदा, बहुत शुक्रिया महविश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। आज जो हमारा मौजू है महविश इंतहाई अहमियत का हामिल है, और इसको अगर आप बीमारी कहें तो हम कह सकते हैं, इसको एक मुआशरती मसला कहें तो वो कह सकते हैं। और ये जिस बीमारी का और जिस मसले की तरफ हम अभी अपना प्रोग्राम हमने प्लान किया और बात करने जा रहे हैं, इसका ज्यादा जो शिकार है ना वो खवातीन होती हैं। आज सेट पे भी हम जो है वो खवातीन ही बैठी हैं, तो इसलिए हम इस टॉपिक की तरफ डायरेक्ट जाते हैं कि मायूसी और नाउमीदी ये ज्यादा खवातीन में ही क्यों होती है। अब अगर सिर्फ हम मायूसी और नाउमीदी की तरफ आए तो ये मायूसी अगर हम इसको इस्लामिक पर्सपेक्टिव में देखें तो अल्लाह पाक ने इसको कुफर के जो है वो बोला है कि मायूसी कुफर है, जबकि उम्मीद रखना अल्लाह पाक की जात से वो जो है सरासर दीन है। ठीक है, हमारे जो दीन की ईमान की बिल्डिंग की जो बेस है, जो बेस बनती है वो उम्मीद से होती है, अल्लाह की रहमत से उम्मीद, अल्लाह के नबी की रहमत से उम्मीद। और उनको खुद अल्लाह पाक ने अपने नबी को भी रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मायूसी और नाउमीदी इस पे हम आज बात करेंगे कि आया कि कौन से ऐसे अवामिल होते हैं जिसकी वजह से इंसान जो है वो नाउमीदी में चला जाता है, और हमारा जो इस्लाम इसके बारे में क्या कहता है, हमारी एजुकेशन इसके बारे में क्या कहती है, और सबसे बढ़ के साइकोलॉजी इस बारे में क्या कहती है। ठीक हो गया जी। आज का हमारा मौजू के मायूसी और नाउमीदी ज़्यादा ख़वातीन में क्यों पाई जाती है, क्या वजूहात हैं और किसकी बिना पे ये एक बीमारी हमारी सोसाइटी में गहरा जन्म ले चुकी है, और दीन इस्लाम इस बारे में क्या कहता है उस पर हम रोशनी डालेंगे। और मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं, जल्दी से उनकी जानिब बढ़ते उनका तारुफ करवाते हैं ताकि जल्दी से इस अहम मौजू के ऊपर डिस्कशन का आगाज़ किया जाए। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जी, हमारे बेशतर प्रोग्राम्स में आप उनको देखते भी रहते हैं, माहिर तालीम है आमना मुगल साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। खुश आमदीद कहेंगे, खैरियत से आमना? बहुत शुक्रिया आमना। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जी, आप माहिर नफ्सियात है डॉक्टर रहमा शाहिद साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। खुश आमदीद कहेंगे, कैसे हैं डॉक्टर साहिबा? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जी, आप इस्लामिक स्कॉलर हैं और बेशतर प्रोग्राम्स में आप उनको देख भी चुके हैं, सईदा इफ़्फ़त नकवी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। खुश आमदीद कहेंगे, खैरियत से आप? बहुत शुक्रिया मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का, आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन, आज के इस अहम मौजू पे अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहें, हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहें, लाइव कॉल के जरिए ज्वाइन कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। इसके साथ साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हमारे आज के अहम मौजू पे अपनी राय का इजहार करना चाहते हो या फिर हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहते हो, लाइव कॉल के जरिए जरूर ज्वाइन कीजिएगा, नंबर आपकी स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं। जी नहीदा साहिबा, आमना साहिबा से आगाज़ करते हैं। जी आमना साहिबा, जैसा कि अभी हमने बात का आगाज़ किया कि मायूसी नाउमीदी ये एक मुआशरती मसला है, तो और हमने देखा कि सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, हम अगर ओवरऑल दुनिया पे नज़र दौड़ाएं तो आमना जहाँ पे देखें मायूसी नाउमीदी आपको नज़र आएगी। क्या वजूहात है, और हमारी जो तालीम है, हमारी जो एजुकेशन है, वो तो इस चीज़ को ख़त्म करती है। क्या कहेंगी आप? इसमें सबसे पहले तो मैं आप लोगों को मुबारक देना चाहूँगी कि आप वाकई मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि आपने जितने टॉपिक्स को आज तक एड्रेस किया है, मैं ये समझती हूँ वो सोशल इश्यूज़ या सारा क्रेडिट हमारी टीम को जाता है, जिस पे शायद हम जिस पे बात करते हुए हम डरते हैं और हम ये सोचते हैं कि पता नहीं बात करनी चाहिए, इसकी ज़रूरत है या नहीं। और ये वो सेशंस होते हैं जो पूरे मुआशरे को कहीं ना कहीं परवान चढ़ाते हैं और उनकी उन प्रॉब्लम्स को हाईलाइट करते हैं कि उनको साथ सॉल्यूशंस भी आप प्रोवाइड करते हैं। आप सिर्फ प्रॉब्लम्स को हाईलाइट नहीं करें, साथ साथ सॉल्यूशंस भी प्रोवाइड करें। अच्छा, ये आप हमारा जो पैनल होता है वो भी बहुत ज़बरदस्त होता है, आप जैसे गेस्ट होते हैं हमारे पास। और इसमें मैं ये समझती हूँ कि जो आपकी पैनल के हवाले से जैसे आपने बात की, तो पैनल में जो सबसे अहम बात होती है कि आप एक नैरेटिव से रेलेवेंट लोग नहीं लेते, यानी आप वो लोग लेते हैं जो डिफरेंट फील्ड से ताल्लुक रखते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी खसूसियत है आपके प्रोग्राम की, जिसके लिए मैंने आपको ये कहा कि आप बिल्कुल मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। और आपके क्वेश्चन की तरफ आते हुए, जो क्वेश्चन आपने किया कि ये वाकई नाउमीदी और मायूसी
صرف پاکستان کا نہیں دنیا بھر کا المیہ ہے. اور اس کی سب سے بڑی بیسک ریزنز کی طرف اگر ہم جائیں کہ ایسا ہے کیوں. آج سے کچھ سال پہلے ہم دیکھیں تو اس کا وہ لیول ہمیں نہیں نظر آتا, کہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ اس کی جو فگر ہے وہ بہت کم تھا. کہیں کہیں بہت ریئر کیسز اس طرح کے نظر آتے تھے آپ کو کہ کسی پرسنالٹی ٹریٹس میں, کسی کے ایٹریبیوٹس میں یہ چیز نظر آ رہی ہو یا ریفلیکٹ کر رہی ہو. لیکن اب ہمیں وقت کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے بہت ساری آسائشیں, بہت سارے معمولات بڑھتے چلے جا رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود نا امیدی کی دلدل میں ہم دھنستے ہی چلے جا رہے ہیں. تو اس کو جب ہم آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو مجھے اس طرح سے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے شاید بحیثیت معاشرہ, صرف پاکستانی معاشرے کی بات نہیں کری, ہر معاشرے کی بات کری ہوں, تمام ادیان کو ہم دیکھ لیں. میں کسی ایک دین کی بھی اگزامپل, میں صرف اسلام کی بات نہیں کری اس وقت, کوئی بھی مذہب, کوئی بھی دین ہمیں نا امیدی کا سبق نہیں دیتا. بالکل ایسے ہی ہے. لیکن ہم احساس کمتری, ہم ایسے معاملات کا شکار ہو سکے کہ ہم سیٹسفیکشن کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرنا چاہتے. یعنی جو ہمارے پاس ہے ہم اس سے اگلے سٹیج کی بات کرتے ہیں, اور جو ہی آپ اگلے لیول کی بات کریں گے کہ یہ پروگریس ایک اچھی چیز ہے, ڈیولپمنٹ ایک اچھی چیز ہے, لیکن جو آپ کے پاس ہے اس پہ سیٹسفائی ہونا بھی اس کے ساتھ ساتھ ضروری. تو شکر کا جو المیہ, شکر کرنا ہم نے چھوڑ دیا, وہ نکل گیا. تو جب ہم نے شکر, وہ اسٹیٹس کانشیس بھی ہم بہت زیادہ ہو چکی ہیں. ڈاکٹر صاحبہ, جیسا کہ میں نے اپنے انٹرو میں عرض کیا کہ یہ ایک مسئلہ تو ہے ہی ہے, یہ ایک بیماری بھی ہے, اور آف کورس سائیکالوجی اس کو جو ہے ایک بیماری کہتی ہے. انسان جب کمپلیکس کا شکار ہوتا ہے تو اس کے اندر مایوسی اور نا امیدی آتی ہے. بتائیں ہمارے ناظرین کو. دیکھیں, جو مایوسی اور نا امیدی ہے, سائیکلوجیکلی اس کو دیکھا جائے تو یہ ایک نفسیاتی بیماری جس کو ہم ڈپریشن بولتے ہیں اس کے سمپٹمس آئی ہیں. مزید اس کے سمپٹمس کو اگر دیکھا جائے تو اس میں مایوسی, نا امیدی, اریٹیبلٹی جس میں انسان ایک عجیب سی الجھن میں مبتلا رہتا ہے, اداسی ہونا, اپنے آپ کو آئسولیٹ رکھنا, یہ سب اس کے سمپٹمس ہیں. اور اس کی جو لاسٹ اسٹیج ہے, جیسے ہم بات کر رہے تھے پہلے بھی, وہ سوسائڈ ہوتی ہے. تو اب مایوسی, نا امیدی, اٹس مور پریویلنٹ ان فیمیل دیز ڈیز, اور ہمارا آج کا ٹاپک بھی یہ ہے. اگر دیکھا جائے تو اس کے بہت سے سائیکلوجیکل ریزنس ہیں, اس کے بہت سے میڈیکل ریزنس ہیں, اینڈ اس کے بہت سے سوشل ریزنس بھی ہیں. میڈیکلی اگر دیکھا جائے تو ہارمونل لیول پہ اگر ہم بات کریں تو فیمیل کیونکہ پیوبرٹی کی ایج میں جلدی پہنچ جاتی ہیں, اور اسپیشلی جو ریپروڈکٹیو ایج ہوتی ہے 25 سے لے کے 45 جنرلی اسپیکنگ, اس میں سب سے زیادہ چانسز ہیں کہ فیمیلز کو ڈپریشن ہٹ کرے. ریزنس بینگ اگین چائلڈ برتھ کے بعد جو کچھ فیمیلز ہماری پوسٹ پارٹم ڈپریشن میں چلی جاتی ہیں, نیو مدرس جن کو ابھی نہیں پتہ ہوتا کہ ہاؤ ٹو ٹیک کیئر آف دیئر بیبیز, ایسی مدرس جن کو فیملی کی طرف سے وہ سپورٹ نہیں ملتی جو وہ ڈیزرو کرتی ہیں. تو یہ سب کازز ہیں بیسیکلی مایوسی کی, نا امیدی کی, جن کو کیور کرنا ایز اے سوسائٹی سب کا فرض ہے. اس میں کوئی ایک بندہ رول پلے نہیں کرتا, اس میں کولیبریٹیولی ایز اے سوسائٹی, اس میں فیملی آ جاتی ہے, اس میں فرینڈز آ جاتے ہیں, اس میں سراؤنڈنگس, انوائرمنٹ, ہر چیز ایک امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے. بالکل, بہت زبردست. اچھا عفت صاحبہ, اسلامک پرسپیکٹیو میں تو مایوسی کفر ہے. آپ اگر مایوس ہو گئے اللہ تعالیٰ کی ذات سے تو ہم تو پھر وہ سیدھا سیدھا جو ہے گناہ کبیرہ کے مرتکب ہوں گے. عفت صاحب آپ کی جانب آئیں گے, بریک کی جانب بڑھنا, بریک کے بعد ہم آپ ہی سے کنٹینیو کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, بریک کے بعد ڈسکشن کریں گے کہ خواتین کے اندر یہ بیماری کیوں پائی جا رہی ہے, مایوسی اور نا امیدی والی. لیکن بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین, سبسکرائب ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ مایوسی اور نا امیدی خواتین میں کیوں پائی جا رہی ہے, اور دور حاضر کے اندر یہ المیہ کچھ زیادہ ہی ہمیں دکھائی دے رہے, تو سولوشنز سب سے زیادہ ضروری, اور دین اسلام اس بارے میں کیا کہتا ہے اس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے. جی عفت صاحبہ, بریک پہ جانے سے پہلے آپ کی رائے جاننا چاہ رہے تھے, آج کے موضوع کے حوالے سے کنٹینیو کیجیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم.
جیسے کہ ڈاکٹر صاحبہ نے کہا کہ ایک نفسیاتی بیماری ہے، تو میں یہ کہوں گی کہ یہ ایک روحی بیماری بھی ہے، کیونکہ میں نے امام زین العابدین علیہ السلام کا ایک خطبہ پڑھا تھا جس کے اندر دعائے استعارہ کے نام سے وہ انہوں نے پوری دعا بیان کی تھی، اور اس کے اندر جتنے بھی انسان کے اندر روحانی بیماریاں پائی جاتی ہیں ان کا ذکر کیا گیا تھا، اور اسی دعا کے اندر ایک جگہ پر یہ ذکر بھی میں نے دیکھا تھا کہ جہاں پر امام علیہ السلام فرما رہے تھے کہ مایوسی اور نا امیدی جو ہے وہ انسان کو، وہ ایک نفسیاتی بیماری اور انسان کو کفر کے درجے تک لے جاتی ہے، یعنی وہ انسان کیونکہ جب انسان نا امید ہوتا ہے اور اس کے اندر نیگیٹیوٹی آتی ہے، وہ ڈس اپوائنٹ ہو جاتا ہے چیزوں سے، تو پھر وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ جو رحمت خداوندی کی امید ہے ہمارے اندر، یہ ہمیں جینے کا حوصلہ دیتی ہے، اور اگر یہ امید نہ ہو تو یہ دنیا واقعاً ختم ہو جائے، اور علماء اس کے بارے میں بیان فرماتے ہیں کہ یہ جو نا امیدی ہے یہ موت ہے اور امید زندگی ہے، یعنی جو انسان نا امید ہو جاتا ہے اب سمجھے کہ وہ انسان مردہ ہو چکا ہے، اب اس کے اندر کچھ باقی نہیں ہے، اور پھر آگے اس کی بہت ساری سٹیجز آتی ہیں کہ نا امید انسان پھر بہت سے مراحل طے کرتے کرتے بالآخر ایسے کام انجام دے دیتا ہے جس کی وجہ سے نا امیدی کو کفر کہا گیا، اور پروردگار عالم سورہ زمر کے اندر آیت نمبر 53 آئی تھنک، اس کے اندر پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے کہ قل یا عبادی الذی اسرفوا علی انفسہم، یعنی اے حبیب ان لوگوں سے کہہ دیجئے جنہوں نے اپنے نفسوں کے اوپر ظلم کیا، لا تقنطوا من رحمت اللہ، یعنی اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، یعنی پروردگار عالم نے اتنی حد تک بیان کر دیا ہے کہ جو گناہ بھی کر رہے ہیں، جو اپنے نفس کے اوپر ظلم کر رہے ہیں، جو دوسروں کے اوپر ظلم کر رہے ہیں، لیکن بے شک وہ گناہ ہے، لیکن وہ پروردگار عالم کی رحمت سے نا امید نہ ہو، کیونکہ جب وہ نا امید ہو جائیں گے تو وہ اس گناہ کے اوپر بضد رہیں گے، لیکن جب ان کے اندر امید ہوگی کہ پروردگار عالم ہمارے گناہوں کو بخشنے والا ہے تو پھر وہ امید انہیں جو ہے وہ اس گناہ سے دور لے جائے گی۔ بالکل بالکل، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جو ہے میں ایک دفعہ اللہ جو انہوں نے پوچھا اللہ پاک سے کہ آپ کی رحمت کا اندازہ ہم کیسے لگائیں، ابھی وہ ان کی بات سے مجھے بات یاد آ گئی، تو اللہ پاک نے جواب دیا کہ یہ پوری دنیا اگر ایک سمندر ہو اور اس میں ایک درخت ہو اور وہ درخت بہت زیادہ گھنی چھاؤں کا، اس کے اوپر ایک چڑیا بیٹھی ہو اور وہ چڑیا اس سمندر میں سے ایک قطرہ اپنی چونچ میں لے لے، تو وہ جو ایک قطرہ ہے وہ جب سمندر میں گرتا ہے تو میری رحمت جو ہے وہ سمندر کی مانند ہے، اور یہ جتنی انسانیت ہے اس کے گناہ اس کی چونچ میں اسے ایک قطرے کی مانند ہے، تو اللہ پاک کی رحمت اتنی وسیع ہے آمنہ کہ اس کی رحمت سے تو ہم مایوس ہو ہی نہیں سکتے، لیکن ابھی جو ہے اپنے ہم ٹاپک کی طرف آتے ہیں کہ خواتین کے اندر نا امیدی، مایوسی اسٹوڈنٹس کے اندر بھی ہوتے ہیں، بطور ماہر تعلیم ہمیں بتائیں۔ بالکل ایسا ہے، اور اس میں جو آ چکے ٹاپک بھی ایسا ہی ہے کہ خواتین میں زیادہ کیوں ہے، ہم اسٹوڈنٹس کو بھی اگر ریلیٹ کریں تو اس میں میں فیمیل اسٹوڈنٹس کو ہی ایڈریس کرنا چاہوں گی، بیکاز ٹاپک کی ریلیونس کچھ اس طرح سے ڈیولپ ہو رہی ہے، تو اس میں اگر ہم دیکھیں تو ویمن ایز اے ہول اور فیمیل اسٹوڈنٹس کی بھی اگر ہم بات کریں تو ہمیں یہ بہت زیادہ دکھائی دیتا ہے، مطلب آئی واز جسٹ لوکنگ ایٹ ون رپورٹ اور اس میں مجھے یہ فیل ہوا کہ 12% اگر میلز کی جو ہمیں فگر اسٹیٹسٹکس جو نظر آتے ہیں، اگر 12% میلز میں ہے تو 20% فیمیلز میں ہے، تو واٹس دا ریزن بیہائنڈ دس ڈفرینس، اس کو اگر ہم آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کریں تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں ہمیں جو چیز سمجھنے کی ضرورت ہے، معاشرے کو دیکھیں تو وہ کسی اور رخ پہ ہے، دین کی بنیادوں کو دیکھیں تو وہ کسی اور رخ پہ ہے، اور جب ہم معاشرے کی طرف دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ دکھائی دیتا ہے کہ شاید ہم ایمان کی مضبوطی کے اس لیول پہ ہی نہیں ہیں، یقین کا وہ لیول ہی نہیں ہے، یعنی وہ جو ایک انڈیویجول آپ کی سیلف کانفیڈنس ہے وہ آپ کا نہیں ہوتا، اور جب آپ کا اپنے اوپر سیلف کانفیڈنس نہیں ہے نا تو آپ کا خدا کی ذات کے اوپر بھی سیلف کانفیڈنس نہیں ہوگا، اور جو ہی خدا کی ذات پہ اور اپنے آپ سے آپ کا سیلف کانفیڈنس والا ایک ایلیمنٹ جو ہے آپ کو کہیں ریڈیوس ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے تو آپ کو پھر یہ فیل ہوتا ہے کہ اس کا جو فگر ہے وہ انکریز ہو جاتا ہے، اور پرٹیکولرلی فیمیل جینڈر کے حوالے سے ہمیں یہ زیادہ کیوں دکھائی دیتا ہے، ہمارے معاشرے کا جو ہم نے ایک میں یہ سمجھتی ہوں کہ خود ساختہ جو ماحول بنا دیا ہے، اور میں خود ساختہ اس لیے کہوں گی کہ یہ ہماری ویلیوز نہیں ہے، یہ ہماری نارمز نہیں ہیں، اسلام مکمل حقوق بھی دیتا ہے، اسلام مکمل آپ کو گائیڈ لائن بھی دیتا ہے، اور اسلام نے تو عورت کے مقام کو کہیں اور پہنچا دیا، لیکن ہم جب دیکھتے ہیں، مطلب میں ایک چھوٹی سی اگزامپل اس میں دینا چاہوں گی کہ ہمیں سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کا کردار نظر آتا ہے، ہمیں سیدہ فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا کا کردار نظر آتا ہے، حالانکہ جس لیول پہ آ کے سیدہ زینب کھڑی بالکل ایسے یہ سیلف کانفیڈنس کا وہ ہائی لیول ہو اور چکا ہم تھا، شاید ہو ان سکتا تھا، بالکل ایسا ہی، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھیں اس کے باوجود ان کی زبانوں پہ شکر رہا، شکر رہا، لیکن
ہم وہاں کھڑے ہیں کہ جہاں ہمیں ان کردار, ہم ان کو صرف اور صرف یہ سمجھتے ہیں, بلکہ بہت آسان ہم نے ایک طریقہ کار نکال لیا ہے کہ شاید یہ ان خاندانوں سے تعلق رکھتے تھے اور خاندان نبوت سے ان کا تعلق تھا, تو شاید ایسا ہے. ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے بالکل. پرابلم یہاں ہے کہ ہم نے, میں اگین اس میں ایک چیز جو ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی کہ بحیثیت معاشرہ, میں اس کو بالکل ہائی لائٹ کروں گی کہ کہ ہمارے معاشرے میں ہم نے ایک پیٹریارکی سسٹم کی ایک اتنا انفلوئنس ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ وہ عورت جس کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام تاجدار کائنات ہیں, غزوات میں لے کے جا رہے ہیں, آقا علیہ الصلوۃ والسلام تاجدار کائنات ہیں, آپ کے پورے ٹائم پیریڈ میں آپ دیکھیں, آپ سیدہ خدیجہ الکبریٰ کا جو کردار ہمیں نظر آتا ہے وہ تجارت کر رہی ہے, غزوات میں ساتھ نظر آ رہے ہیں. تو یہ اس پوائنٹ کی طرف بالکل. ڈاکٹر صاحبہ, مایوسی آتی کیوں ہے, نا امیدی, اس کے کیا ہوتی ہیں, اس کے بیک پہ آپ کے انکانشیس میں کون سی ایسی چیز ہوتی ہے کہ انسان کے اندر مایوسی آ جاتی ہے؟ ویل ایم گلیڈ آپ نے خود ہی یہ مجھ سے پوچھ لیا. آمنہ نے ابھی جو بات کی تھی سیلف اسٹیم کے بارے میں, اب وچ از ٹرو کہ سیلف اسٹیم جب ہمارا اپنے اوپر کانفیڈنس نہیں ہوتا تو ہمارا جو خدا کے اوپر کانفیڈنس ہے, اللہ کی ذات پہ جو یقین ہے, وہ بھی کہیں نہ کہیں ڈسٹرب ہو جاتا ہے. لیکن اٹس امپورٹنٹ کہ ہم دیکھیں کہ ہمارا خود پہ جو ایک خود اعتمادی ہے, جو کانفیڈنس ہے, وہ اگر خراب ہو رہا ہے تو کیوں ہو رہا ہے. اب اس کی اگر دیکھا جائے تو جو ریزنس ہیں, سب سے پہلے اگر ہم گھر سے اسٹارٹ کریں بات, تو جو ایک جینڈر رولس ہمیں ملے ہوئے ہیں, بینگ اے فیمیل گھر میں, فار ایگزامپل اگر کوئی ہاؤس وائف ہے, بہت کم لوگ ہیں ہماری سوسائٹی میں جو ایک ہاؤس وائف کی جو اس کے کام ہیں ان کو ویلیو دیتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت ان کے جو فار ایگزامپل بچوں کی پرورش جو ہے, گھر کے کام جو ہیں, دیز آر ویری امپورٹنٹ ٹاسک. کچن کے کام کو ہی لے لیں, کھانے بنانے کو لے لیں, وہی نا, اتنی گرمی میں وہ کھانا بنا رہی ہے, لیکن وہ کیا ہوگا اس میں سے وہ نقص نکالیں گے. ایسے ہی ہے. اور آئی مین جسٹ امیجن ایک گھر وداؤٹ اے فیمیل کیسا ہوگا, اور وہی عورت جب کام کر رہی ہے, اپنی ساری رسپانسبلٹیز کو فلفل کر رہی ہے, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اگر اس کی ہر چیز کو ڈی ویلیو کیا جاتا ہے, اس کو وہ والی اپریسیشن نہیں دی جاتی, تو تب آ کے سیلف کانفیڈنس جو ہے وہ خراب ہونا شروع ہوتا ہے, اور وہاں سے پھر خرابیاں پیدا ہوتی ہیں, اور انسان کا یقین جو ہے آئی ووڈنٹ سے کہ اٹھ جاتا ہے, لیکن کہیں نہ کہیں ڈسٹرب ہو جاتا ہے. لیکن اس کے انکانشیس میں وہ نا امیدی اور وہ چیز وہ آ جاتی ہے. بالکل. عفت صاحبہ, ایک حدیث کا مفہوم میرے مائنڈ میں آ رہا ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ انسان 2 وجوہات کی بیس پہ بھی دوزخ میں جا سکتا ہے, ایک تو مایوسی اور دوسرا تکبر. بے شک بات کو کنٹینیو کریں. دیکھیں, جو مایوسی ہوتی ہے نا, وہ ایسا نہیں ہے کہ مایوسی ایک دم سے آپ کے اندر آ جاتی ہے. مایوسی کے بیک پہ اگر آپ جا کے کسی بھی انسان جو مایوس ہے بہت زیادہ, یہ ڈس اپوائنٹ ہے, اس سے جب آپ بات کرتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس کی بیک پہ بہت سارے ایسے ریزنز موجود تھے کہ جس کی وجہ سے وہ مایوسی تک پہنچا ہے. مایوسی کے سٹیپس ہوتے ہیں, انسان میں تکبر ہو سکتا ہے, انسان کے اندر خود نمائی ہو سکتی ہے, جیسے کہ آج کل کے معاشرے میں ہم بہت زیادہ دیکھ رہے ہیں. انسان کے اندر بغض ہو سکتا ہے, دوسروں سے حسد ہو سکتی ہے, کینہ ہوتا ہے. یہ تمام چیزیں وہ ہوتی ہیں کہ جو یہ زمینہ فراہم کرتی ہیں کہ انسان نا امیدی تک پہنچ جائے. اچھا, بغض اور حسد بھی بیس بنتا ہے. یس, فار ایگزامپل میں آپ کو اسی کی ایگزامپل دے رہی تھی کہ ہم کسی انسان کو دیکھتے ہیں کہ وہ ہم سے زیادہ ترقی کر رہا ہے. ایز اے اسٹوڈنٹ اگر میں بات کروں تو میں اگر اپنے کسی کلاس میٹ کو دیکھوں کہ وہ جو ہے مجھ سے زیادہ آگے جا رہا ہے, اس کے گریڈس مجھ سے اچھے آ رہے ہیں, یا اس کا جو مارکس ہیں وہ مجھ سے اچھے آ رہے ہیں, تو میں کیا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ حسد کا شکار ہو رہی ہوں, تو وہ حسد کیا ہے, آہستہ آہستہ مجھے ڈس اپوائنٹمنٹ کی طرف لے کر جاتا ہے. اگر آپ اس کے لیول تک نہیں پہنچتے ہو تو پھر آپ مایوسی کا شکار ہو جاتے ہو. فرسٹ اسٹیج تو شاید میں کوشش کروں اس کے لیول تک پہنچنے کی, لیکن اگر میں اس کے لیول تک نہیں پہنچ پا رہی ہوں تو وہ کیا ہے کہ میں نا امیدی کا شکار ہو جاتی ہوں. میں یہاں پر ایک چیز اپنے ناظرین کے لیے بتانا چاہوں گی کہ ہر انسان کو پروردگار عالم نے الگ الگ سکلز دی ہوئی ہیں. ایگزیکٹلی, ہر انسان کے اندر ڈفرینٹ صلاحیتیں ہیں. یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے بریک کے بعد, چونکہ بریک کی جانب بڑھنا. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन। सब्सक्राइब एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद नाज़रीन जिस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है कि मायूसी और नाउमीदी ज़्यादा ख़वातीन में क्यों। नाज़रीन, अगर हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतरीन करना चाहते हैं, खुशगवार करना चाहते हैं, तो यकीनन ये नाउमीदी और मायूसी जैसे जो एलिमेंट है इसका ख़ात्मा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और कुरान हदीस के अंदर वाज़े बताया गया है कि किस तरह से आप अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं, किस तरह से ज़िंदगी को खुशगवार कर सकते हैं। तो क्यों नाज़रीन हमारी ज़िंदगी में ये एक बिगाड़ पाया जा रहा है, क्यों इसका खात्मा नहीं हो पा रहा, इस पर डिस्कशन हो रही है। इफ़त, आपकी जाने बातें हैं। ब्रेक पे जाने से पहले आपसे डिस्कशन का सिलसिला जारी था। आप बयान फरमा रही थी कि हर इंसान के अंदर डिफरेंट सलाहियतें होती हैं। कंटिन्यू कीजिए। मैं वही बात बता रही थी कि जो नाउमीदी की तरफ जाने के जो स्टेप्स हैं, तो हमें ये चीज़ सोचनी चाहिए कि अल्लाह ताला ने हर एक इंसान को मुख्तलिफ सलाहियतों से नवाजा हुआ है। बेशक अगर कोई ज़ाहिरी स्टडीज़ में अच्छा नहीं है तो मुमकिन है कि उसका माइंड किसी और तरफ कुछ और हो सकता है। अच्छा चल रहा हो। ज़रूरत ये होती है कि हमारे घर वालों को भी अपने बच्चों के ऊपर ये चीज़ नोटिस करने की ज़रूरत होती है कि उनके बच्चे के अंदर कौन सी स्किल ज़्यादा अच्छी है। ज़्यादातर क्या होता है कि पेरेंट्स बच्चे को वो कर रहे होते हैं, प्रेशराइज कर रहे होते हैं ना कि नहीं वो तुम्हारे साथ का बच्चा है, वो यहाँ तक पहुँच गया। सोसाइटी में है कि डॉक्टर बनना है जी, दो चार शोबे तो हमने जो है ना वो किए हुए हाईलाइट। पहले एक टाइम था तो इंजीनियरिंग बहुत ज़्यादा सब जो है ना वो इंजीनियरिंग की तरफ जा रहे, और फिर एक टाइम आया कि डॉक्टरी की तरफ सब जा रहे। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा, या वकील बनना है आपने, वकील बनेंगे तो आपकी तरह दोस्त रहेगी दूसरों के ऊपर और हमारी बड़ी वैल्यू होगी। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। आपको बच्चे के अंदर एक तो देखना चाहिए कि उसकी ज़्यादातर किस तरफ इंटरेस्ट एक तो ज़्यादा है और उसके अंदर सलाहियत क्या है, परवरदिगार आलम ने उसको कौन सी सलाहियत दी है, वो कौन सा काम ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकता है। और एक चीज़ मैं यहाँ पर ये भी करूँगी, जैसे कि आपके टॉपिक का भी है कि ख़वातीन के अंदर क्यों पाई जाती है, तो एक चीज़ जो मैंने इस माशरे में, अपने माशरे में, अपने लोगों में, शायद मैंने अपने अंदर भी कह सकती हूँ कि हमने नोटिस किया है लोगों के दरमियान कि जब हम किसी गैदरिंग में जाते हैं ना, तो आप ये चीज़ नोटिस करें कि किसी शादी के इवेंट पे भी अगर आप जा रहे हैं, किसी दावत पे जा रहे हैं, तो लेडीज़ जो होती है ना वो एक दूसरे से ज़्यादा जेलस फील कर रही होती हैं, जबकि मर्दों में ये एलिमेंट बहुत कम पाया जाता है कि वो नहीं देखते कि फलां का ड्रेस, एक दूसरे को कंपेयर कर रही होती है। जी, फलां का ड्रेस, फिर घर आके अपने शोहरों से वो उस बात पे लड़ना कि वो देखा था उसका ड्रेस कितना हाई फाई था और मुझे तो तुम यही नहीं करके देते, वो नहीं करे। ये चीज़ जो होती है ना लेडीज़ के अंदर, ये थोड़ी सी कम करने की ज़रूरत है कि आप एक तो अपने आप को इस सहमत में ही ना डालें कि कौन किसने क्या पहना हुआ है और आपने क्या पहना हुआ है। हर इंसान की अपनी पर्सनालिटी, आप अपनी पर्सनालिटी के अकॉर्डिंग चलें। और जहाँ तक ख़वातीन का ताल्लुक है, तो जब तक हम ख़वातीन के अंदर पॉजिटिविटी नहीं होगी तो हमारा जो घर है उस पूरे घर का माहौल डिस्टर्ब रहेगा। क्योंकि मैं अगर बात करूँ इस माशरे की, तो हमारी जो वालिदा होती हैं, परवरदिगार तमाम की वालिदा को सेहत और सलामती अता करे, तो वालदा का क्या होता है कि जब वालदा सुबह सुबह उठ रही हैं, उनको हम फ्रेश देख रहे हैं, वो भाग दौड़ के काम कर रही हैं, पूरा घर फ्रेश है। जिस दिन खुदा न खास्ता वालदा बीमार हो जाएं या वो थोड़ी सी डल हो जाएं, उस दिन पूरा घर डिस्टर्ब हो जाता है। वो बच्चे जो हैं डिस्टर्ब हुए हैं, शोहर डिस्टर्ब हुए हैं, उनकी टाइमिंग्स का इशू हो रहा है, बच्चे स्कूल से लेट हैं, शोहर ऑफिस से लेट हैं, और घर का पूरा निज़ाम, किचन आपका जो है वो ऐसे ही बिखरा पड़ा हुआ, घर का पूरा निज़ाम दरम बरम है। तो ये लेडीज़ में ये चीज़ होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उन्होंने पूरे घर को चलाना है, उन्हीं की बेस पे पूरा एक घर चलता है। बिल्कुल, बहुत खूबसूरत तरीके से आपने बताया। आमना, मेरी ना पिछले दिनों गाड़ी का एसी ख़राब था, तो मैं बड़ी वो मायूस का अगर वर्ड यूज़ करूँ, यार गाड़ी में एसी नहीं है यार, हर किसी को मैं यही कहूँ, तो मेरी एक जानने वाली उन्होंने बहुत खूबसूरत बात की। मुझे कहती है गाड़ी तो है ना, फिर अगर वो घर के एसी में थोड़ा मसला था तो मैंने कहा आपके पंखे तो चल रहे हैं ना, यूपीएस तो लगा हुआ है। उन लोगों का आप क्यों नहीं सोचते हो जिनके घरों में पंखे भी नहीं है, जिनके पास गाड़ी नहीं है, जो लोग लोकल गाड़ियों में, फिर एक दिन अब मैं गुजरते हुए लाजमी देखती हूँ जो लोग लोकल गाड़ियों में सवार हो रहे होते हैं, वो फिर वो तंग होके, फिर मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ। कहते हैं अपने से हमेशा नीचे वाले को देखना चाहिए। तो ये मायूसी और तशक्कुर, इसका बड़ा वो गहरा जो है वो ताल्लुक है, ये बताइए हमारे नाज़रीन को। देखिए, मैं ये समझती हूँ, आपने कहा कि तशक्कुर और मायूसी, मैं इसके साथ एक लफ्ज़ और मिलाऊंगी ज़रूर, और वो है कनात पसंदी। वाह, ठीक है, तशक्कुर, मायूसी, कनात पसंदी। जब हम इन तीनों लफ्ज़ों को जोड़ेंगे, तीनों अल्फाज को जोड़ेंगे, तो फिर हमें ये पता चलेगा कि ये ओवरऑल एक पूरी ट्रायंगल बनती है। ठीक है, और इसमें आप ये देखें कि अगर आपके अंदर नाउमीदी क्यों आती है या नाउमीदी है क्या, पहला तो सवाल ये है। ठीक है, अब दो तरह के नाउमीद लोग हमें नज़र आते हैं। एक वो है जो डिफरेंट टेन्योर्स में उनके अंदर नाउमीदी की एक लहर आती है किसी रीजन, जैसे आपने एक एग्जांपल दी कि जी एसी वर्किंग नहीं कर रहा था और मैं बहुत मायूस हो रही थी कि आप कंपैटिबिलिटी डेवलप नहीं कर पा रही थी उस एनवायरनमेंट के साथ। दिस इज व्हाट वी नीड टू अंडरस्टैंड कि जब कंपैटिबिलिटी डेवलप नहीं होती आपके एनवायरनमेंट के साथ, तो हमने मेंटली अपने आप को एज अ नेशन
प्रिपेयर ही नहीं किया हुआ इस चीज़ के लिए। अब चाइल्डहुड से आप देखें, बच्चा पैदा होता है, हम उसे ये सिखाते हैं आपने आगे कैसे जाना है। हमने उसे कभी ये सिखाने की कोशिश नहीं की कि आपको अगर कोई चीज़ नहीं मिल रही तो तब आपने कैसे रिएक्ट करना है। वहाँ आपके लिए जो एलिमेंट्स काम करते हैं वो ये कि आपको कुछ भी मिल रहा है आपने अल्लाह का शुक्र अदा करना है। आपको कुछ भी मिल रहा है आपका अल्लाह की रहमत पे ये यकीन होना चाहिए कि अल्लाह पाक ने खुद हमारे लिए असबाब पैदा करने। मैं एक छोटी सी एग्जांपल इसमें कि हमने वो रोल मॉडल्स प्रेजेंट करना छोड़ दिए, ठीक है, जिसमें मैं हजरत हाजरा की एग्जांपल दूंगी, ठीक है। और हजरत हाजरा जाती हैं, ठीक है, अपने शोहर के साथ हैं, जाती हैं, एक बिल्कुल मैदानी इलाका है, मतलब वहाँ उनके पास कोई सोल्यूशन नहीं है कि अब वो उस मामलात के साथ कैसे मैनेज करें। लेकिन अल्लाह पे यकीन का लेवल ये है कि वो एक पहाड़ छोड़ती हैं दूसरे पहाड़ पे, दूसरा पहाड़ छोड़ती हैं तीसरे पहाड़ पे। जब हजरत जो थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम वापस आने लगे थे तो वो उनका ना वो कमीज पकड़ लेती हैं, तो जब उन्होंने कहा कि मुझे किसके सहारे छोड़ के जा रहे हैं, उन्होंने कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये मुझे अल्लाह का हुक्म है, ऐसा ही तो फिर वो वहां पे तशक्कुर करके बैठ गई। जो ही इज़्ने खुदाबंदी का उन्होंने कहा तो उन्होंने फौरन उस चीज को एक्सेप्ट किया, वो सवाल नहीं किया अपने हस्बैंड की। छोटा बच्चा है, उठाया और वहां से एक पहाड़ से दूसरे पहाड़, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, वो चक्कर लगाते लगाते उन्हें ये यकीन था कि अल्लाह पाक ने अगर ये हुक्म दिया तो अल्लाह पाक इसके लिए कोई सबब भी पैदा करेगा। हमने ये सोचना ही छोड़ दिया है कि अगर कोई परेशानी, कोई मुश्किल, कोई मसला आ रहा है तो उसके लिए सोल्यूशन और अल्लाह पाक खुद सोल्यूशन प्रोवाइड करता है। देखिए एक छोटी सी एग्जांपल ये है कि बच्चा छोटा है, वो सोचता है कि पेरेंट्स ने ये चीज पूरी करनी है, ठीक है, वो सवाल नहीं करता कि होगी या नहीं होगी, वो ये कहता है ये चाहिए, ठीक है। और हमारा भी यही प्रॉब्लम है कि हम अल्लाह पे यकीन का हमारा लेवल वो हो चुका है कि हम ये सोचते हैं कि ये होना है तो हम अपनी कोशिश, नो डाउट एट ऑल अल्लाह पाक ने हमें हुक्म दिया है कोशिश का, सही का, लेकिन साथ साथ ये हुक्म भी दिया है कि अगर कुछ उसके बराबर नहीं हो रहा, उसके मुताबिक नहीं हो रहा, तो आपको अल्लाह की मंशा को भी एक्सेप्ट करना है, आपने अल्लाह पे यकीन भी रखना है, और साथ ही साथ जो अल्लाह पाक ने आपके लिए जरिया जो मामलात कर दी हैं आपने उस पर इस्तकामत भी दिखानी है। हम वहाँ इस्तकामत छोड़ देते हैं और इसके साथ साथ बेसब्र इतने हो जाते हैं कि आज अगर हमने दुआ मांगी है तो आज शाम तक पूरी होनी चाहिए। जल्दबाजी, मतलब अल्लाह के साथ भी हमने एक ऐसा ताल्लुक पैदा कर लिया कि अल्लाह पे ये यकीन नहीं है कि अल्लाह पाक इसे पूरा करेगा, बल्कि हमारा जो क्वेश्चन आ रहा है वो ये आ रहा है कि पता नहीं ये होगा या नहीं होगा। तो जब आपने ये सोच लिया तो आपकी सोच नहीं उसको एक्शन में कन्वर्ट करना। बिल्कुल एग्जैक्टली। डॉक्टर साहिबा ब्रेक पे जाने, ब्रेक के बाद हम डॉक्टर साहिबा की जानिब आएंगे और मजीद हम जानेंगे कि किस तरह से इस नाउमीदी और मायूसी से छुटकारा पाया जाए ताकि हमारी ज़िंदगी पुरसुकून हो जाए, खुशगवार हो जाए, कामयाबियों से भरपूर हो जाए। लेकिन चूँकि ब्रेक की जाने बढ़ना है, ब्रेक के बाद डिस्कशन के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाया जाएगा। देखते रहें सच सवेरा। वेलकम बैक नाज़रीन, सर्च में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजू जिस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है कि मायूसी और नाउमीदी ख़वातीन में ज़्यादा क्यों पाई जा रही है। नाज़रीन देखिए, ये हमारी मामलात ज़िंदगी है, हर इंसान चाहता है कि वो अपनी बेहतर से बेहतरीन ज़िंदगी बसर करे और खुशहाल खुशगवार ज़िंदगी बसर करे, लेकिन कुछ ऐसी बातें, कुछ ऐसे काम, कुछ ऐसे मामलात ज़िंदगी होते हैं जिनको हम अपने ऊपर हावी करते हुए मायूसी और नाउमीदी की जानिब चले जाते हैं, जो कि दीन इस्लाम में भी है कि वो कुफ्र है। तो इसलिए हर हाल में हमें शुक्र अदा करना चाहिए और इस वक्त दौर हाज़िर के अंदर जो ये बहुत ज़्यादा इन मसाइल का हमें सामने, उससे छुटकारा कैसे पाया जाए, इस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है। मेहमान हमारे साथ मौजूद है, एक दफ़ा फिर से उनका तारुफ करवाते हैं जी। आमना मुगल साहिबा हमारे साथ हैं, डॉक्टर रहमा शाहिद साहिबा हमारे साथ हैं, सईदा इफ़्फ़त नकवी साहिबा हमारे साथ हैं। मेहमानों का शुक्रिया वक्त देने का। नाज़रीन आज किस अहम मौजू पर अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहें, लाइव कॉल के जरिए ज्वाइन कर सकते हैं, नंबर आपके स्क्रीन पर मौजूद है। जी नाहिदा साहिबा। जी मैं ब्रेक पे जाने से पहले जैसा कि आमना हमें बता रही थी कि डॉक्टर साहिबा उन्होंने जिक्र किया कि दो तरह की मायूसी होती है। आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि साइकोलॉजी में इसके कितने लेवल्स होते हैं, ये स्टार्ट कहाँ पे होती है और इसका एक्सट्रीम लेवल कौन सा होता है, प्लीज़। देखिए, जो डिप्रेशन जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं मायूसी, डिप्रेशन की डिफरेंट टाइप्स होती हैं।
जो सबसे बेसिक टाइप है जिसको हम नॉर्मल कॉमन लैंग्वेज में बोलते हैं वो है मेजर डिप्रेशन। सही। उसके सिम्टम्स क्या होते हैं, जैसे मैंने शुरू में बताया था कि उदासी छाए रहना, इरिटेबिलिटी होना, नाउमीदी आ जाना लाइफ में, बात बात पे रोना आना जिसकी हमें वजह नहीं पता होती कि एक्चुअली में हम रो क्यों रहे हैं, लेकिन रोना आ रहा होता है। अपने आप को अलग कर लेना फैमिली से, फ्रेंड्स से, जिसको हम आइसोलेशन बोलते हैं। ये स्टार्ट होता है ये स्टार्टिंग पॉइंट है। क्योंकि हम फीमेल्स की बात कर रहे हैं तो फीमेल में मोस्टली मेजर डिप्रेशन जो लेट्स से जो वर्किंग लेडीज़ हैं उनमें वर्क प्लेस में जो इनइक्वालिटी हमें देखने को मिलती है, जहाँ पे आपको ये तो पता होगा कि हमारे माशरे में नॉट जस्ट पाकिस्तान में बल्कि ये अब ग्लोबल एक प्रॉब्लम बन गई है कि फ़ीमेल को मेल्स के मुकाबले में ट्वाइस एज हार्ड दे हैव टू वर्क वहाँ उनके बराबरी करने के लिए। तो जिसकी वजह से जैसे कि बाकी मेंबर्स ने भी बताया कि जो हम कंपटीशन में फंसे हुए हैं वो चीज़ आ जाती है, जेलसी आ जाती है, कंपेटिटिव नेचर की वजह से एक नाउमीदी, क्योंकि इंसान जो चाहता है वो मिल नहीं रहा होता उसको, क्योंकि लाइक सी आप देख रहे होंगे किस तरह हर चीज़ कनेक्ट कर रही है कि लाइफ में सेटिस्फैक्शन नहीं होगी तो नाउमीदी आएगी, लाइफ में अगर जेलसी होगी तो होपलेसनेस आएगी, नाउमीदी आएगी, विच विल लीड टू डिप्रेशन। सेकेंड फॉर्म ऑफ डिप्रेशन है जिसको हम सीजनल अफेक्टिव डिसऑर्डर के नाम से भी जानते हैं। वो एक ऐसी टाइप है डिप्रेशन की जो हर नए सीज़न के स्टार्ट में होती है। अब उसमें प्रिवेलेंस जो है वो इट्स इक्वल, मेल और फीमेल में इक्वली होती है। एक डिप्रेशन की टाइप है जिसको साइकोटिक डिप्रेशन बोलते हैं, जिसमें विच इज़ अ वेरी डेंजरस टाइप ऑफ डिप्रेशन। डेंजरस इसलिए क्योंकि उसमें हेलुसिनेशंस होती हैं, इंसान को उस लेवल ऑफ डिप्रेशन पे पहुंच जाता है जहाँ पे उसको आवाज़ें आना स्टार्ट हो जाती हैं, ऐसी आवाज़ें जो बाकी लोगों को नॉर्मली नहीं आती, लेकिन जो सीवियरली डिप्रेस्ड होते हैं लोग उनको फील होता है कि शायद उनसे कोई बात कर रहा है, शायद उनसे कोई मुखातिब है। विजुअल हेलुसिनेशंस होती हैं इसमें, जिसमें इंसान को ऐसा लगता है कि शायद उसे लोग नज़र आ रहे हैं इर्द गिर्द, और ज़रूरी नहीं है कि वो लोग हों इंसानों की शक्ल में, इट कुड बी इवन शैडोज़, डिफरेंट टाइप के ऑब्जेक्ट्स उन्हें नज़र आ रहे होते हैं। इस तरह हेलुसिनेशंस की भी डिफरेंट टाइप्स हैं। कुछ आपने सुना होगा कि कुछ लोगों को लगता है स्वेली जो डिप्रेस्ड होते हैं कि हमारी बॉडी पे हमें कुछ लग रहा है कि कोई चीज़ क्रॉल कर रही है या कुछ फीलिंग आ रही है। कई लोगों को डिफरेंट तरह की स्मेल्स आना स्टार्ट हो जाती हैं। अच्छा, डॉक्टर साहिबा कुछ लोग मैंने देखा वो बैठे बैठे चीखें मारना शुरू कर देते हैं, ये भी उसी में आता है, इसी लेवल पे आता है? बिल्कुल, हेलुसिनेशंस की में ही ऐसे होता है कि जस्ट इमेजिन कि इंसान बैठा हुआ है और उसको लग रहा है कि कोई मुझसे बात कर रहा है, कोई उससे मुखातिब है, लेकिन कोई और जो रूम में बैठा हुआ है उसको नहीं पता कि ये क्या हो रहा है, क्यों ये बात कर रहा है, अचानक से बात करना स्टार्ट करना शुरू कर दिया। बिल्कुल, और अब इसमें फॉर एग्जांपल अगर जिस इंसान को लग रहा है कि उससे कोई बात कर रहा है, जो हेलुसिनेशंस हो रही हैं वो किसी भी तरह की हो सकती हैं, वो नेगेटिव मैसेजेस भी हो सकते हैं कि अपने आप को मार लो या किसी और को मार दो, कमांड हेलुसिनेशंस जिनको हम बोलते हैं। ये एक्सट्रीम लेवल होते हैं? ये एक्सट्रीम लेवल है, यस। और जिसके बाद सुसाइड थॉट्स आती हैं, सुसाइडल थॉट्स। वैसे तो ज़रूरी नहीं है कि साइकोटिक डिप्रेशन में ही सुसाइडल थॉट्स हों, वो मेजर डिप्रेशन की भी लास्ट स्टेज है, सुसाइडल थॉट्स आना या होमिसाइडल थॉट्स, जिसमें दूसरों को नुकसान पहुंचाने के ख्यालात भी आते हैं। इसी तरह फिर पोस्टपार्टम डिप्रेशन आ जाता है जो कि आफ्टर चाइल्ड बर्थ होता है, उसकी ड्यूरेशन। अच्छा डॉक्टर साहब, अभी जो आप सुसाइड का बता रही थी, अभी हमने देखा न्यूज़ में आए दिन होता है कि माँ ने अपने बच्चों समेत खुदकशी कर ली, या फिर बाप ने जो है वो बच्चों को फायर करके फिर खुद को फायर कर लिया, या फिर नींद की गोलियां। तो ये नाउमीदी का सबसे हाई लेवल होता है, एक्सट्रीम लेवल जिसको हम कहते हैं। ऐसा ही है। सुसाइड जो है दैट्स इसको स्वे डिप्रेशन के डिफरेंट लेवल्स, फॉर एग्जांपल मॉडरेट डिप्रेशन, माइल्ड, मॉडरेट और फिर सिवियरिटी की तरफ जाता है। और सिवियरिटी में जब हम देखें तो उसमें ये सुसाइड एक तो होता है सिर्फ थॉट्स आना, जिस पे बंदा एक्ट नहीं करता लेकिन थॉट्स आ रही होती हैं कि मैं अपने आप को नुकसान पहुंचा लूं, लेकिन फिर लेवल आता है उन पे एक्ट करने का, मतलब कि उन थॉट्स पे प्लान करना कि किस तरह मैंने अपनी सुसाइड को कैरी आउट करना है एंड देन टू एक्ट अपॉन इट। और उसके बाद डेफिनेटली ठीक है डॉक्टर साहब, आपकी बात को आगे बढ़ाते हैं, कॉलर हमारे साथ है, उसके बाद डिस्कशन के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। महरीन साहिबा हमारे साथ हैं जी कराची से। अस्सलाम वालेकुम महरीन साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, आप वालेकुम अस्सलाम, को बहुत बहुत सलाम। इतना अच्छा शो करते हैं आप लोग के पूरे मैं कहती हूँ जितने भी चैनल्स को देख लिया जाए, आपका शो यूनिक है।
بہت اس کی دلچسپی ہی اور ہوتی ہے. آپ دونوں ہوسٹ کو میں بہت بہت خراج تحسین پیش کرتی ہوں کہ جو انوکھے ٹاپکس لے کر آتی ہیں. انوکھے مطلب اس سینس کہ معاشرے کی اصلاح کے طور پہ, یہ نہیں کہ فیشن پہ بات کر رہے ہیں یا کسی اور اس چیز سے کہ کسی چینل پہ بیٹھ کے دلہنے بنتے ہوئے دیکھیں. یہ سب بیسڈ ہے. تو تھاٹ پرووکنگ بھی ہوتی ہے نا, وہ چیزیں آپ لوگ لے کر آتی ہیں. تو اس کا میں کہتی ہوں کہ آپ لوگ جس بات پہ اتنے خوش ٹاپک کو اتنے اچھی طریقے سے پیش کرتی ہیں, اس کا آپ لوگوں کو میں بہت بہت خراج تحسین پیش کرتی ہوں. اور میں سمجھتی ہوں کہ مایوسی اور اس طرح سے ہوتی ہے خواتین میں کہ ہم لوگوں کو یہ کانسیپٹ نہیں دیا جاتا کہ ہمارے پاس جو ہمیں شادی میں زیور دیا جا رہا ہے اور جو چیزیں ہمیں دی جانی ہے اس کی زکوٰۃ ہمیں خود ادا کرنی ہے. تو ہم دینے کا کانسیپٹ اپنے ہاتھ میں جب خود رکھیں گے نا, ہم اپنے میاں سے دلوا دیتے ہیں کہ اتنے تولہ ہے اتنا کر دو, اب اتنا ہو گیا اب اتنا. تو جب ہم خود دینے کا کانسیپٹ اپنے ہاتھ میں رکھیں گے نا, تو ہمیں یہ ہوگا کہ ہم لالچ سے بچے رہیں گے. ہمیں اتنی چیز میں انویسٹ کرنا ہے, ہمیں 5,000 کے جوتے نہیں لینے بلکہ ہمیں اس طرف جانا ہے. اور ہم ہر لمحہ ہم یہ سوچیں کہ ہمیں یہ نہیں کہ ہمیں اپنے والد پہ ڈپینڈنٹ بن کے رہنا ہے یا ہمیں اپنے شوہر پہ. ہمارے شوہروں کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ ہمیں اتنی آزادی ضرور دیں کہ اب جیسے ورک ایٹ ہوم شروع ہو گیا, تو وہ ہمیں اتنی آزادی ضرور دیں کہ ہم اپنا یہ سب خود کر سکیں, تاکہ ہمارا جو شخصیت ہے نا, ہماری ہاں نہ کیا ہے, ہماری سوچ کیا ہے, ان سے وہ بھی متاثر ہی ہوں گے جب ہم دینے کی طرف بہت شکریہ مہرین صاحبہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحبہ, جیسے ہمارے کالر بھی فرما رہی ہیں کہ خواتین کو ایک آزادی کی وہ بات کریں, بعض دفعہ پہ کافی پابندی ان پہ لگ جاتی ہے, کہ ایک یہ بھی وجہ آ جاتی ہے مایوسی کی, نا امیدی کی, کہ ان کو وہ لائف سٹائل نہیں مل رہا ہوتا جس کی وہ خواہش کر رہی ہوتی ہے. بالکل, یہ بالکل ریزن ہے. اور اگر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے معاشرے میں بہت شروع سے ہی اسپیشلی جو فیمیلز ہیں ان کو ان کے رولز کا بتا دیا جاتا ہے. ان میں ان کے جو رولز کے ڈفرینسز ہیں پارٹیشن میل کر اور دی جاتی ہے. فیمیلز میں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, بہت اہم کوسچن, اس پہ ہم ڈسکشن کریں گے. بریک کی جانب بڑھنا ہے, بریک کے بعد یہی سے ہم کنٹینیو کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, سرچرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے کہ مایوسی اور نا امیدی زیادہ خواتین میں کیوں پائی جا رہی ہے, اور ہمارے معاشرے کے اندر اس وقت دور حاضر میں سب سے زیادہ مایوسی اور نا امیدی کیوں ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے, وجوہات کیا ہے, ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے. جی ڈاکٹر صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے ڈسکشن ہو رہی تھی کہ خواتین کی کیا وہ لائف سٹائل جو وہ خواہشات رکھتی ہیں وہ پوری نہیں ہو پاتی, اس وجہ سے بھی ان کے اندر یہ مایوسی اور نا امیدی جنم لے لیتی. کنٹینیو کیجیے. دیکھیں, بچپن سے ہی نا ہمارے سوسائٹی میں فیمیلز کو بتا دیا جاتا ہے, رول اسپیسیفائی کر دیا جاتا ہے کہ بینگ اے فیمیل اس طرح اٹھنا بیٹھنا ہے, اس طرح سوچنا ہے. جیسے جنرلی کہا جاتا ہے فیمیل زیادہ ایموشنل ہوتی ہیں, زیادہ سینسیٹیو ہوتی ہیں. اور اس کے برعکس اگر بوائز کو دیکھا جائے, لڑکے, انہیں یہ بتایا جاتا ہے کہ لڑکے روتے نہیں ہیں, بوائز ہیو ٹو بی اسٹرانگ. انہیں میسٹری اور پرفیکشنزم اس طرح کے اسکلز سکھائی جاتی ہیں. زیادہ آؤٹ گوئنگ والی نیچر ان کی بچپن سے بنا دی جاتی ہے. لیکن فیمیلز جو ہیں انہیں یہ سکھایا جاتا ہے کہ گھر میں رہنا ہے. سینسیٹیو, زیادہ سینسیٹیو ہوتی ہیں, ایموشنل ہوتی ہیں. اور پھر جو جنریشن سے چیزیں چلی آ رہی ہوتی ہیں, مطلب اپنی مدرس کو دیکھتی ہیں اور مدرس اپنی مدرس کو, تو یہ موونگ یہ کیری فارورڈ ہوتی جاتی ہیں یہ سب چیزیں. اینڈ دیٹس وائی آئی تھنک کہ فیمیلز کو ایک سرٹن وے آف لیونگ بہت شروع سے سکھا دیا جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا عفت صاحبہ, ہم نے جب اگر پیغمبران اکرام کی ہم زندگیوں کو دیکھیں, حضرت آدم علیہ السلام نے 3000 سال ویٹ کیا, ان کے اندر مایوسی کیوں نہیں آئی؟ اگر ہم حضرت نوح علیہ السلام کو دیکھیں تو انہوں نے 900 سال اپنی امت کو جو ہے وہ بولتے رہے, وہ نہیں, لیکن مایوسی نہیں آئی. تو ہمارے لیے یہ تو مینٹورز ہیں نا, تو ہم یہاں سے کیوں نہیں اپنے اندر جو ہے وہ لیتے, موٹیویشن کیوں نہیں لیتے ہم لوگ؟
हम लोग क्यों दीन से दूर हो गए हैं, जिसकी वजह से हमारे अंदर मायूसी और नाउमीदी आ गई। और अगर ख़वातीन के हवाले से बात करें तो एग्जांपल्स आप हमारे नाज़रीन को दें। जी बेशक, देखें बात आपने खुद ही कर दी है कि हम दीन से दूर हो गए हैं, जिसकी वजह से हमारे अंदर नाउमीदी आ गई। अगर हम अपनी ज़िंदगी में दीन को प्रायोरिटी दें और अपने सामने दीन को लेकर चलें हर एक मामले में, तो हमारे अंदर ये नाउमीदी ना हो। जैसे कि आपने अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की मिसाल दी है, तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का दौरानिया तबलीग का सबसे लंबा था, 9000 साल तक उन्होंने की थी तबलीग। और उसमें क्या है कि वो बार बार अपनी कौम को बुलाते रहे, लेकिन आखिर में हमने क्या देखा कि जब कश्ती नूह तश्कील पाई तो उसमें सिर्फ चंद ही अफराद थे, लेकिन वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम उस चीज़ से नाउमीद नहीं हुए। उन्होंने कभी तबलीग करना नहीं छोड़ा, उन्होंने ये नहीं कहा कि इनको इनके हाल पर ही छोड़ दो। और इसी तरह से अगर मैं बात करूँ हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की, तो कुरान मजीद के अंदर सूरह यूसुफ की आयत के अंदर परवरदिगार आलम ये इरशाद फरमा रहे हैं कि हज़रत याकूब की क्या जुमलात थे। वो ये कह रहे थे कि अपने बेटों से मुखातिब थे, और वो कह रहे थे कि मैं अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद नहीं हूँ, मुझे इस बात की उम्मीद है कि मेरा बेटा यूसुफ पलट कर मेरे पास आएगा। यानी जब जनाब यूसुफ जनाब याकूब अलैहिस्सलाम से बिछड़े थे तो वो छोटे थे, उनका सिन बहुत छोटा था, बच्चे थे वो, और फिर वो किस एज में जाकर जनाब याकूब अलैहिस्सलाम से मुलाकात करते हैं। लेकिन इस दौरानिये में जनाब याकूब नाउमीद नहीं है, मायूस नहीं है अल्लाह की रहमत से, हालांकि उन्होंने इतना सख्त उस अरसे में दौर गुजारा। और दूसरी तरफ जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखें कि जब वो कैद में जाते हैं, वो अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद नहीं है। सबसे बढ़ के हुजूर अलैहिस्सलाम की बेशक मैं उसी तरफ आ रही थी कि नबी अकरम जो हमारे लिए रोल मॉडल हैं, जिन्हें परवरदिगार आलम ने उसवा हसना करार दिया है तमाम आलमीन के लिए, उनकी ज़िंदगी को अगर आप देखें तो उन्होंने कितनी सख्तियां बर्दाश्त की। यानी उनसे ये कहा जाता था कि आप हमें मौजज़ात दिखाएं। वालिद तो थे ही नहीं, बेशक पहले ही डेथ हो जाती है, फिर दादा की डेथ हो जाती है, चचा चले जाते हैं, बेशक फिर उसके बाद शेब अबी तालिब में ज़िंदगी गुजारते हैं। फिर वहाँ पर जनाब खदीजा अलैहिस्सलाम का भी सब्र आप चेक करें कि जनाब खदीजा अलैहिस्सलाम को जब तमाम अरब की ख़वातीन ने भी छोड़ दिया, हर एक इंसान ने उनसे ताल्लुक वास्ता ख़त्म कर दिया, लेकिन वो इस चीज़ से ना उम्मीद नहीं हुई कि इन लोगों ने मुझे छोड़ दिया। बेशक तमाम अपना माल भी लौटा दिया इस्लाम की तबलीग की खातिर नबी अकरम पे, लेकिन उन्हें उम्मीद है इस चीज़ की कि परवरदिगार आलम ने जो वादा किया है हर इंसान को कि मुश्किल के बाद आसानी है, मुश्किलात हर इंसान की ज़िंदगी में आती है। वो एक एग्जांपल मैं यहाँ पर दूँ कि जो सोना होता है वो पहले आग में जलता है और फिर उसके बाद जाकर सोना बनता है, ठीक है। तो आप ये नहीं कह सकते कि आप एक फूलों की सेज के ऊपर बैठे रहें और आपकी ज़िंदगी सारी खुशियों में गुजर जाए। मुश्किलात होंगी, उसके बाद आपकी ज़िंदगी में आसानी आएंगी, और वो जो मुश्किलात होती हैं अगर उसमें इंसान अपनी उम्मीद के ऊपर बरकरार रहता है और अल्लाह ताला से ना उम्मीद नहीं होता, मायूसी उसकी ज़िंदगी में नहीं आती, तो वो उसका सबसे बड़ा जिहाद होता है। बहुत खूबसूरत तरीके से आपने बताया। आमना, हमारे अंदर से तशक्कुर क्यों ख़त्म हो गया, और इस नाउमीदी से बचने के लिए एक सलूशन तो हमारे नाज़रीन को बताएं कि किस तरह से जो है हम इससे बच सकते हैं। देखिए, तशक्कुर जहाँ तक ख़त्म होने की जो आप बात कर रही हैं, तो उसकी रीज़न सबसे बड़ी ये है कि हमने अल्लाह पे यकीन करना छोड़ दिया है, हमने अपनी ज़ात पे यकीन करना छोड़ दिया है। और इसमें मैं अगर इकबाल को बिल्कुल कोट करना चाहूँगी कि इकबाल जब बात करते हैं खुदी की, तो वो खुदी क्या है, यहाँ हमें ये समझने की ज़रूरत है कि वो खुदी बेसिकली आपकी इंडिविजुअलिटी रिटेन रहे, आपका खुदा की ज़ात पे यकीन रिटेन रहे। और फिर खुद अगर आप देखें, इकबाल जब ये बात कर रहे हैं तो वो खुदी ये नहीं है कि आपने कोई तकब्बुर वाली एग्जांपल, वो बेसिकली क्या है कि आप सब्र करें, आप तशक्कुर करें, और आपके अंदर खुदी का लेवल ये है कि आपकी इंडिविजुअलिटी रिटेन है, दो कि यू आर पार्ट ऑफ द सोसाइटी, और उस इंडिविजुअलिटी के साथ साथ आपकी खुदी मुसलसल डिवेलप हो रही है। जब वो मुसलसल डिवेलप होगी तो उसके अंदर किसी तरह का भी एहसास कमतरी नहीं होगा, उसमें ये एहसास नहीं होगा, आपकी रूह और जिस्म जो है वो बराबर एक लेवल पे आ जाएंगे कि जहां आपकी वो एनर्जीज खुद ब खुद रिवाइव होती चली जाएंगी। और ये वो स्टेज होती है कि जिसके लिए खुद खालिक कायनात कहता है कि मैं खुद इंसान के हाथ पांव और ज़बान बन जाता हूँ। तो ये वो चीज़ है कि अगर हम अपने अंदर इनकलकेट कर लें कि हमारे यकीन के हालात ये हो चुके हैं कि हम 10 साल बाद की प्लानिंग आज कर रहे होते हैं। प्लानिंग बुरी बात नहीं है, प्लानिंग को हम गलत नहीं कह सकते, लेकिन उस प्लानिंग में यकीन ये होना चाहिए कि हमने आज ये सोचा। यानी आप देखें, अब तो रिसर्च भी ये कहती है, कुरान भी ये कहता है, अगर हम देखें कुरान का एक एक हर्फ जो है हमें वो साबित होता हुआ दिखाई देता है कि जो इंसान यहाँ सोच सकता है वो अमल में खुद ब खुद उसके एक्शंस में ट्रांसलेट हो जाता है। उम्मीदें और मायूसी की कि हम दूसरों से उम्मीदें वाबस्ता कर लेते हैं, बहुत बड़ी रीज़न है। देखिए, अगर आपने मैं ये समझती हूँ, जो ही आप दूसरों से उम्मीदें वाबस्ता करते हैं तो बेसिकली आपका खुदा की ज़ात से यकीन हट गया, आपका अपनी ज़ात से यकीन हट गया। आपने कुछ लोग हम ना ये भी तो कहते हैं ना कि हम दुआएं करते हैं, दुआएं कबूल नहीं होती,
क्योंकि हम बेसब्र होते हैं। लेकिन हमें ये भी तो बताना चाहिए ना लोगों को कि जो दुआएं कबूल नहीं होती, अब फॉर एग्जांपल आग जल रही है, बच्चा छोटा है, हम उसको उधर नहीं जाने देते, हम देख रहे हैं। इसी तरह हमारी बहुत सी ऐसी दुआएं हैं जो हमारे हक में बेहतर नहीं होती तो अल्लाह की ज़ात कबूल उसको नहीं फरमाती, और उसका सिला हमें क़यामत वाले दिन मिलेगा। बिल्कुल ऐसा ही है। और ये इसके अलावा ये भी समझने की ज़रूरत है कि देखिए, जब हम नाउमीदी को ख़त्म करने की बात करते हैं ना, तो वो नाउमीदी हमारे अंदर से ख़त्म क्यों नहीं होती। मैंने पहले भी एक छोटी हिंट दिया था कि एक होती है कांस्टेंट हमारे अंदर एक चीज़ आ जाना कि हम मुसलसल नाउमीदी का इस हद तक शिकार हो चुके हैं कि उसमें एक कंसिस्टेंसी है, यानी वो इतनी कांस्टेंट हो चुकी है कि अब हमें उसका तसलसल बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, उसमें कमी दिखाई नहीं दे रही। इसमें लोगों का बड़ा किरदार होता है, तुम तो ये कर ही नहीं सकती। देखिए, आपका जब अपनी ज़ात, आपका अपनी ज़ात पे यकीन होना, ठीक है, तो तो आपके फैसले की ब्रेक कुव्वत को किसी चीज़ को के हिला बाद नहीं हम सकता। कंटिन्यू करते हैं। एग्जैक्टली नाज़रीन, जब अपनी ज़ात पे और अल्लाह की ज़ात पे आपको भरोसा होता है तो आपकी ज़िंदगी में मायूसी और नाउमीदी नहीं आती। इसका खात्मा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आगे चल के मज़ीद भी डिस्कशन के सिलसिले को बढ़ाया जाएगा, लेकिन वक्त हो जाता है ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक नाज़रीन। सस्त्र में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है कि मायूसी और नाउमीदी ख़वातीन में ज़्यादा क्यों देखने में आ रही है, क्या वजूहात हैं। और इस वक्त दौर हाज़िर की जब हम बात करते हैं, आज के मुआशरे की बात करते हैं, तो ये अलमिया, ये एलिमेंट हमें कहीं ज़्यादा दिखाई देता है। उसके पीछे क्या वजूहात है, और यकीनन नाज़रीन हम अपनी ज़िंदगी को बड़े अच्छे तरीके से गुजारना चाहते हैं और अपनी सलाहियतों को मनवाने की कोशिश करें, ना कि जो दुनियादारी की प्रॉब्लम्स, जो मसाइल हैं उनको अपने ऊपर हावी करते हुए अपनी ज़िंदगी को जो है वो उसका ख़ात्मा कर लें, उसके अंदर एक मायूसी, नाउमीदी ले आएँ। तो इससे बेहतर है कि हम दीन इस्लाम की तालीमात पे अमल करते हुए अपनी ज़िंदगी को खुशगवार बना सकते हैं। क्यों नहीं था साहिबा? जी बिल्कुल महविश, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। अच्छा डॉक्टर साहिबा, अभी हमने जो है स्टार्ट से लेकर अभी तक जो है मायूसी, नाउमीदी, इसके लेवल्स पे बात की और क्यों होता है, कैसे होता है। हमारे नाज़रीन को इसका सलूशन भी तो दें कि ये कैसे ख़त्म हो सकती है। एंजाइटी, डिप्रेशन से हम जान कैसे छुड़ाएं। कुछ लोग इससे तंग भी बड़े होते हैं। ज़रूर। तो ज़रूरी नहीं है कि ये सिर्फ गरीब लोगों के अंदर ही मायूसी, नाउमीदी हो। हमने देखा कि एलीट क्लास के अंदर भी ये चीज़ होती है। तो हमारे नाज़रीन को इसका सलूशन बता दें आप। देखिए, प्रॉब्लम्स, परेशानियाँ ये हर एक की लाइफ का हिस्सा होती हैं। ऐसे अप्स एंड डाउन्स आते हैं लाइफ में, गुड डेज़ होंगे, वी आल्सो गोना हैव बैड डेज़, लेकिन एक बैलेंस लेके आना लाइफ में वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। दिल का सुकून, सच्ची खुशी इस चीज़ में मिलती है, अल्लाह की याद में डेफिनेटली मिलती है। दिलों को सुकून ज़िक्र इलाही से ही मिलेगा। ये सोच के सुकून मिलता है कि एक ऐसी ज़ात है जिसके सामने जब हम झुकेंगे हमारा वो काम होगा, ज़रूर हमारी वो ख्वाहिश पूरी होगी, हमारा वो काम होगा, हम परेशानियों से निकलेंगे। लेकिन एट द सेम टाइम क्योंकि नफ्सियाती मसाइल जो हैं, जैसे एंग्जाइटी, डिप्रेशन, कोई भी नफ्सियाती मसला, वो किसी रिलीजन से बाउंड नहीं करते। वो एक हर रिलीजन में ये चीज़ें होती हैं। तो इसलिए अगर हम ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखें तो इसके ट्रीटमेंट्स की अगर बात करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो स्पेशली फीमेल्स जो हैं हमारी सोसाइटी में, उन्होंने जो अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस हैं ना, उम्मीदें लगाई हुई हैं अपने हस्बैंड से, अपनी फैमिली से, उनको थोड़ा कम करना चाहिए फर्स्ट ऑफ ऑल। क्योंकि देखिए, हर कोई भी फरिश्ता नहीं है, सब इंसान है, गलतियाँ सबसे होती हैं। इवन अगर आपका हस्बैंड है, अगर आपके पेरेंट्स हैं, गलतियाँ सबसे होती हैं। लेकिन ये जो एक्सपेक्ट हम कर लेते हैं ना कि हमें बात बात पे कोई बंदा अप्रिशिएट करे, हमें हर बात पे किसी भी तरह की एक्सपेक्टेशंस जो होती हैं वो हमें अंदर से ख़त्म कर रही होती हैं। अगर हम अनकॉन्शियसली देखें तो वो नुकसान पहुंचा रही होती हैं। आप अपने आप को इस काबिल करें, आप अपने आप को इतनी रिस्पेक्ट दें, आप अपने आप को इतना वैल्यू दें कि आपको दूसरों से इस चीज़ की ज़रूरत ना पड़े। एक्सपेक्टेशंस को जो है वो लिमिटेड करें। लिमिटेड करें। साहिबा, इस्लामिक पर्सपेक्टिव में हमारे नाज़रीन को सलूशन दें आप मायूसी का, नाउमीदी का।
فرسٹ آف آل پروردگار عالم قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، یعنی اپنے قلوب کو پروردگار عالم کے ذکر کے ذریعے سے مطمئن کرو. تو جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے بھی یہ بات کی ہے کہ ذکر پروردگار عالم سے انسان اپنے دل کو تسلی اور سکون فراہم کر سکتا ہے. تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے فرسٹ آف آل کہ 5 وقت کی نماز پروردگار عالم نے ہمارے اوپر واجب قرار دی ہے، فرض ہے، اس کو مس نہ کریں. ڈیلی اپنی روٹین بنائیں نماز کو پڑھنا. نماز پڑھنا خود ایک انسان کو بہت تسلی اور سکون عطا کرتا ہے اگر انسان ڈیلی نماز پڑھ رہا ہے تو. دوسری چیز یہ کہ حالت وضو میں رہنا چاہیے. جو وضو ہے نا اس کے اندر پروردگار عالم نے ایسی خصوصیت رکھی ہے کہ جب انسان وضو کرتا ہے تو وہ اپنے جو باڈی ہے اس کو بہت لائٹ فیل کرتا ہے اور اپنے مائنڈ کو بھی بہت لائٹ فیل کرتا ہے. اگر کوئی انسان اس چیز کی طرف توجہ کرے وہ جو وسوسے وہ اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ وہ شیطان دور ہو رہا ہے آپ کے وسوسے اور جتنی بھی آپ کی غلط تھنکنگ کی وہ اس کی وجہ سے وضو کی وجہ سے آپ سے دور ہو گئی اور آپ نے اپنے آپ کو بہت لائٹ کر لیا. ایک چیز یہ ہے کہ آپ درود پاک کا جو ہے نا اپنی زندگی میں کثرت سے استعمال کریں. آپ کہیں راستے میں آ جا رہے ہیں تو بجائے اس کے کہ ہم میوزک سن رہے ہیں یا کچھ اور سن رہے ہیں تو آپ درود پاک پڑھتے رہیں, اس کا ویٹ کرتے رہیں. وہ ایک یہ چیز ہے کہ انسان کو نیگیٹیوٹی سے دور رکھتا ہے اور اس کا ثواب بھی بہت زیادہ ہے اپنی جگہ. تو یہ نور علی نور والی بات ہو جاتی ہے کہ ایک تو آپ نیگیٹیوٹی سے دور رہتے ہیں, دوسرا آپ کے نامہ اعمال میں ثواب بھی درج ہوتا رہتا ہے. تو اس طرح کی چیزیں ہیں, جیسے آیت الکرسی بھی ہے. اور ایک چیز یہ ہے کہ اللہ کا ذکر کرنے کے ساتھ ساتھ جن چیزوں سے پروردگار عالم نے منع کیا ہے ان سے بھی دوری اختیار کریں, جیسے کہ حسد ہے, کینہ ہے, ہم نے پہلے بھی ذکر کیا. یہ ساری چیزیں ایلیمنٹس ہیں کہ ہم نا امیدی کی طرف جاتے ہیں. تو ان چیزوں کو اپنی زندگی سے دور کر دیں. یہ کمپٹیشن جو ہم نے دوسروں کے ساتھ لگایا ہوا ہے اس کو تھوڑا سا ختم کر دیں, اپنے اندر سے کم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے ہم سب کو. اور یہ اس چیز کو دھیان میں رکھنا چاہیے کہ پروردگار عالم نے ہمیں جو عطا کیا ہے ہم اس کے اوپر کانے رہیں, شکر گزار رہیں. تشکر جو ہے وہ ہم اپنا بنا لے ڈیلی کا. جی بالکل, شکر ادا کریں کہ اللہ پاک کی بہت سی نعمتیں ہیں. سب سے بڑھ کے ہمارے پاس جو باڈی اور شکر کرنے سے ان میں اضافہ ہوتا ہے, اس میں اضافہ ہوتا ہے. اچھا ہم نا ایک تو آپ بتا دیں کہ اوور آل معاشرے میں اس چیز کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے, اور سیکنڈ ہمارے ناظرین کو آپ اپنا میسج بھی دیں. ٹائم شارٹ ہے, جلدی کمپلیٹ کر لیجیے گا. اس میں میں یہ سمجھتی ہوں کہ 2 سے 3-4 کوالٹیز ایسی ہیں جن کو ہمیں اپنے اندر انکلکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اس میں سب سے پہلے میں شکر کی بات کروں گی. سیکنڈلی میں اس میں کہوں گی کہ صبر اور استقامت. اور تیسری چیز یہ ہے کہ ہمیں کچھ اس طرح کی ویلیوز کو انکلکیٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے کہ جب سیلف کانفیڈنس اور فرم فیتھ ان گاڈ, یہ وہ چیزیں ہیں کہ اگر ہمارے اندر انکلکیٹ ہو جائیں تو ہمارے تمام معاملات خود بخود آسانی کی طرف چلے جاتے ہیں اور ہم کبھی بھی نا امید نہیں ہوں گے. یہ بہت پریسائز اور شارٹ سا لیسن ہے. ایگزیکٹلی. جی ڈاکٹر صاحب آپ کا میسج. ڈپریشن کے حوالے سے ایک اویئرنیس آئی وڈ سے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے آس پاس ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ریسنٹلی بول چال کم کر دیا ہے یا اپنے آپ کو اکیلا رکھنا شروع کر دیا ہے, بھوک کم لگتی ہے, انہیں کھانا پینا چھوڑ دیا ہے, تو ایسے لوگوں پہ توجہ دیں, ان سے بات کریں اور دیکھیں کہ ان سے ان کی پریشانیاں شیئر کریں, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ ڈپریشن میں مبتلا ہوں اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر ہم ان پہ توجہ نہ دیں تو وہ ایکسٹریم فارم میں باہر آ سکتے ہیں. جی صاحب آپ کا میسج. ہم جس معاشرے میں رہ رہے ہیں ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے سے اوپر کے لوگوں کو نہ دیکھیں بلکہ اپنے سے نیچے کے لوگوں کو دیکھیں اور پھر ان کی مشکلات کو دیکھ کر پروردگار عالم کا شکر ادا کریں. خوبصورت بات کی آمنہ صاحبہ, بہت شکریہ آپ کا. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ. عفہ صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں آج وقت دیا. نہیدہ صاحب آپ کا بھی شکریہ, آج آپ نے ہمیں جوائن کیا. اور یقیناً ناظرین آج کا موضوع ہم سب کی زندگی سے ریلیٹ کرتا ہے, چاہے وہ میل کی بات کریں یا فیمیل کی بات کریں. یہ نا امیدی اور مایوسی جو ہے وہ سب میں پائی جاتی ہے, لیکن فرق یہ ہے کہ خواتین اس کو اپنے اوپر زیادہ حاوی کر لیتی ہیں. تو اگر آپ اپنی زندگی کو ایک خوشگوار طریقے سے اپنی فیملی کے ساتھ گزارنا چاہتے ہیں تو یقیناً یہ جو پرابلم, یہ جو مسائل ہیں, یہ زندگی کا حصہ ہے. یہ تو مرتے دم تک ساتھ رہیں گی, لیکن اس کی یہ بالکل ہرگز ہم اس کو اپنے اوپر حاوی نہیں کر سکتے. اس کی وجہ سے ہم اپنی زندگی کو بالکل تباہ و برباد نہیں کر سکتے. یہ زندگی ایک خوبصورت سی اللہ پاک کی دی ہوئی ایک نعمت کہہ لیں, رحمت کہہ لیں, جو کہ ہمیں ایک ہی دفعہ ملنی ہے. تو کیوں نہ بھرپور طریقے سے ہم اس کو سیلیبریٹ کریں, اس کو انجوائے کریں, خود بھی خوش رہیں, دوسروں کو بھی خوش رکھیں. اور چونکہ یہ دنیا فانی ہے, ایک نہ ایک دن ہم نے اس دنیا کو چھوڑنا ہی ہے, تو کیوں نہ ایک خوش اخلاق کے ساتھ اور خوش دلی کے ساتھ اس کو انجوائے کر کے ہم جائیں, تاکہ ہم اس زندگی, اس جو اپنی فیملی جو خوشیاں ہیں اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں. اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے ایک اور اہم موضوع کے ساتھ. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. اللہ نگہبان.